कॉन्फिडेंट हो गए हैं, क्योंकि ना रजीम चेंज हुआ, ना कोई उनकी मिसाइल वगैरह ख़त्म नहीं हुए, और ऊपर से हॉर्मुज़ को बंद कर दिया, जिसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया पे हो रहा है। तो इसीलिए वो अभी कॉन्फिडेंट है। यूएई का रवैया तो ईरान के ख़िलाफ़ रहा है, और मेरे ख्याल में ये जो उन्होंने डिफेंस जीसीसी में डिफेंस एग्रीमेंट कहा है, वो ईरान के ख़िलाफ़ ही होगी ना, क्योंकि यूएई और इज़राइल की तो अच्छे ताल्लुकात हैं। तो ये अगर जीसीसी पैक्ट होगा तो प्रिंसिपली यानी ईरान को रोकना है ना, उन्होंने वही ईरान से ही हमला हुआ है। तो ईरान इसीलिए उनका जो प्रपोज़ल है वो मेरी नज़र में ईरान के ख़िलाफ़, यानी कि एक पैक्ट बनाया जाए जीसीसी का। तो अब उसमें मुश्किलात बहुत से हैं, क्योंकि रुख जो यूएई का है और किस हद तक बहरीन का है, वो सऊदी अरब कतर के जो रुख है वो थोड़ा सा फ़र्क है उसमें। तो मुश्किल है मेरे ख्याल में इस किस्म का पैक्ट होना इसमें। अच्छा, ये फरमाएं कि ट्रंप साहब ने ऐलान किया पिछले हफ्ते कि जी मैं नाकाबंदी ख़त्म कर रहा हूँ और हमारे जो एमओयू है उसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं, फिर वो खैर नाकाम हो गई, उनको पीछे हटना पड़ा। ये भी किसी दबाव के तहत हुआ? वो फ़ैसला उन्होंने जो नाकाबंदी का ऐलान ख़त्म करने का ऐलान किया था वो बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर मुशावरत के किया था, और उसके बाद फिर हमले महदूद सतह पर ही सही, अब ये जज़ीरे पर जो हमला हुआ है इससे पहले भी हो चुका है, ये दबाव डालने का हरबा है या जंग जारी रखने का एक अमल है, और इसके नतीजे में जो ईरानी जिस तरह कहते हैं कि अब आखिर इन्होंने हमला करना है, ये कंटिन्यूएशन है उसकी? जी, मेरी नज़र में देखें कि ट्रंप साहब के ऊपर बहुत सारी मुख्तलिफ़ किस्म की प्रेशर्स हैं। एक तरफ तो यानी कि इनकी इकानमी पर जो इम्पैक्ट हो रहा है हॉर्मुज़ बंद होने से, तो अब उसको भी इन्होंने कुछ वहाँ रिलीफ दिलवाने के लिए ये ऐलान मेरे नज़र में ये कह दिया कि जी हॉर्मुज़ खुल गया है और खुल जाएगा और हमारा ब्लॉकेड भी खुल जाएगा। तो मार्केट थोड़ी सी संभल गई, तेल की कीमतें मॉडरेट हो गई। तो इनको ये भी रेगुलेट करना है कि अंदरूनी इम्पैक्ट को किस तरह से थामा जाए, और ये स्टेटमेंट्स जो होती हैं ये इसीलिए होती हैं कि मार्केट को किस तरह से कंट्रोल किया जाए, ये स्टेटमेंट्स के तहत। जहाँ तक कि मुआहदा सचमुच में जो मेमोरेंडम है उसके ऊपर कंक्लूजन करना है, उस पे इनके ऊपर दूसरा प्रेशर है, वो इजरायली लॉबी का प्रेशर है कि आपने जो ऐलान किया था, जो मुआहदे में नुक्ते हैं वो तो हार हो गई हमारी, ईरान ने जीत लिया, तो आप इसको ये जो MOU है इसको सख्त करें और ज़्यादा पाबंदियाँ लगाएं ईरान के ऊपर। तो फिर उन्होंने शायद कुछ नई शर्तें डाल दी, नई प्रपोज़ल दी कि अब इस मुआहदे में और चीज़ें भी क्या डाला जाए। अब उसका जवाब अब तक ईरान ने कहा है कि हमने नहीं दिया है, और मेरे ख्याल में वो ईरान का जवाब भी काफ़ी यानी कि सख्त होगा। वो चाहेंगे अगर कुछ तब्दीली चाहते हैं अमेरिका के हक़ में इस MOU में, तो फिर हमारी तरफ से भी फ़लानी चीज़ें आप डालें। तो अब ये मेरे ख्याल में ये जो मुज़ाकरात MOU के तहत जो हो रही है, अब पता नहीं एक्सचेंजेस जारी हैं या नहीं जारी हैं। ईरान कहता है नहीं जारी हैं। अगर वो जारी होती भी हैं तो फिर ये देखना होगा किस तरह से वापस एग्रीमेंट करवाया जाए। जी तो पहले हो गया तो ये मेरे ख्याल में कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। अब इसके बीच में लेबनान की जंग जारी है, दूसरी तरफ से हॉर्मुज़ पे और टैंकर्स पे अटैक हो रहे हैं, और फिर अभी कुवैत और बहरीन पे हमला हुआ है। तो इससे मसले काफ़ी पेचीदा हो गए हैं, और अभी इसको संभालना एक मुश्किल काम होगा। मुनीर साहब, चीन के दौरे के बाद प्रेसिडेंट ट्रंप के रवैये में एक फ्लेक्सिबिलिटी नज़र आई ईरान के बारे में, ईरान की तरफ। क्या इस दौरे में कैटेगोरिकली प्रेसिडेंट ट्रंप को ये मैसेज दिया गया कि इस कज़िये को आपको समेटना होगा क्योंकि ये शुरू ही आपने किया है,
یا جو یورپ کا ریئیکشن تھا یا جو اندرونی جو سیاسی حالات ہیں امریکہ کے ان کا عمل دخل زیادہ ہے امریکہ کے جو بظاہر ایک لچک نظر آ رہی ہے رویے میں؟ جی دیکھیں میرے خیال میں ٹرمپ صاحب تو یعنی بزنس مین ہیں، تو ان کو سمجھ آتی ہے کہ جب کوئی چال چلی اور اس چال سے کوئی فائدہ نہیں ہوا تو پھر اس کو بدلنا چاہیے. تو جو امریکن اکانومی ہے، گلوبل اکانومی ہے، اس کے اوپر جو امپیکٹ ہوا ہے ہرمز کا بند کرنے کا، وہ ایک طرف ہے. دوسری طرف جب چین کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے تو مجھے کچھ ہوا نہیں ہے کہ انہوں نے کہا ہوگا جی دیکھیں ہم آپس میں تجارت کرنا چاہتے ہیں، اکنامک کوپریشن چاہتے ہیں، اسٹیبلٹی چاہتے ہیں، تو اسٹیبلٹی کے بغیر کوئی ترقی نہیں ہوگی. تو آپ سمجھیے یہ جنگ کو بند کرنا ہے اور ہم مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، پر آپ کو یہ جنگ کو بند کرنا ہے. تو ان کو یہ چیزیں تو سمجھ آ گئیں کہ اس جنگ کو بند کرنا ہے، پر ان کے اوپر جو پریشر ہے، ایک طرف سے اسرائیلی لابی ہے جو ان کو جس نے ان کو حملہ کیا کہ آپ نے یہ تو برا فیصلہ کیا، میمورینڈم جو بنا رہے ہیں آپ، یہ تو بالکل ہی اس میں کچھ نہیں ہے اور اس جنگ کو جاری رکھنا چاہیے. دوسری طرف سے اکنامک پریشرز ہیں کہ جن جنگ کو جلدی سے بند کرتے ہیں. ڈیموکریٹک اپوزیشن ہے وہ جو ان کو کرٹیسائز کری یہ جنگ کیوں آپ نے شروع کی، اور پھر مڈ ٹرم الیکشنز آ رہی ہیں. تو یہ سب مختلف قسم کے پریشرز ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اوپر. تو ان کو ان کے درمیان کوئی فیصلے کرنے ہوں گے تو میرے خیال میں وہ اب تھوڑی سی ان کی ایک دن اوپینین اس طرف ہو جاتی ہے، دوسری دن دوسری طرف چلی جاتی ہے. تو یہ مشکل ان کی ڈیسیشن میکنگ میں ہے. ایرانی اپنی جگہ پر وہ ایرانی کانفیڈنٹ ہو گئے ہیں، وہ شیر ہو گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی ہم تو نہیں مانیں گے، آپ نے جو کچھ کرنا تھا وہ آپ نے کر کے دکھا دیا، اب ہم اور کنسیشن نہیں دیں گے آپ کو. تو یہ مسئلہ ہو گیا ہے اس وقت. اور جو ہماری کوششیں رہی ہیں اس یعنی کہ کافی سکسیس ہوا تھا، معاہدہ ہونے جا رہا تھا، پر یہ پھر مسئلے شروع ہو گئے اس کا. میں نے اچھا منیر صاحب یہ فرمائیں کہ ایران کے اس کانفیڈنس کی وجہ کیا ہے؟ جو نقصان ہو گیا وہ سمجھتا ہے کہ اس سے زیادہ نقصان نہیں ہو سکتا، امریکہ نہیں پہنچا سکتا. کیا عالمی سطح پر جو امریکہ کو پذیرائی نہیں ملی یا قبولیت نہیں ملی یا تعاون نہیں ملا یہ وجہ ہے، یا جو ایک اب امریکن اور مغربی میڈیا میں آنے باتیں شروع ہو گئی ہیں کہ کوئی اس کے پاس ایسی ڈیوائسز یا ایسے ویپنز موجود ہیں جس کی وجہ سے وہ جنگ مزید جاری رکھ سکتا ہے اور نقصان سے بچ سکتا ہے؟ کیا کانفیڈنس آپ کو، کانفیڈنس کی وجہ کیا نظر آتی ہے؟ جی دیکھیں کانفیڈنس وجہ یہی ہے کہ انہوں نے 30 دن 40 دن بمباری کی ہے ان کی. اس میں پوری یعنی لیڈرشپ کو مارا ہے، سب کچھ کیا ہے، نقصان کیا ہے، پر اس کے باوجود جو رجیم ہے وہ مکمل رہی ہے. کیونکہ ان کی میسائل اور ڈرون کے تحت ہرمز کو بند کر دیا، پوری دنیا پہ پریشر آ گیا ہے کہ گلوبل اکانومی پہ آ جائے گا. تیسری چیز جو خلیج کے ممالک ہیں وہ بھی ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ جی اگر یہ جنگ جاری رہتی تو ہمارا نقصان بہت ہے. تو وہ بھی چاہتے ہیں کہ جی یہ جنگ رک جائے، اور ایران سے انہوں نے کوئی رابطے کیے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ آپ کی جنگ نہیں ہے، ہم شامل نہیں ہوں گے اگر آپ ہمارے نہیں کریں. تو کچھ جو ملک ہیں خلیج کے انہوں نے یہ میری نظر میں کمیونیکیٹ کر لیا. تو ایرانی تو میرے خیال میں کافی ابھی کانفیڈنٹ ہیں کہ ہم نے جب تک کہ ہرمز کو بند کر کے رکھا ہے تو پوری انٹرنیشنل اکانومی پہ ہے. سب چاہتے ہیں کہ جس کو کھلائیں، تو پھر اگر کھولنا ہے تو پھر ہم سے بات کرنی ہوگی اور ہماری جو شرطیں ہیں وہ ماننی ہوں گی. اس لیے وہ کانفیڈنٹ ہو گئے ہیں، کیونکہ نہ رجیم چینج ہوا، نہ کوئی ان کی مثال وغیرہ ختم نہیں ہوئے، اور اوپر سے ہرمز کو بند کر دیا جس کا امپیکٹ پوری دنیا پہ ہو رہا ہے. تو اسی لیے وہ ابھی کانفیڈنٹ ہے. جی ٹھیک، اور وہ تگڑی پوزیشن سے نیگوشیٹ کر رہا ہے.